औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वरहमतुहू। मेरा नाम है अली बहादुर और आप देख रहे हो मेरा फेसबुक पेज चिराग और यूट्यूब चैनल खान इंजीनियरिंग। आज जिस मुकाम पर मैं मौजूद हूँ, ये मेरे लिए खुशकिस्मती की बात है कि जिन लोगों के बीच मैं मौजूद हूँ, और ये पहली बार है कि मुझे ऐसा कोई मौका मिला कि मैं ऐसे इज्तिमा के अंदर आ सकूँ जिन इज्तिमात के बारे में रिवायात में आता है कि एक आलिम बनता है तो एक आलिम 70 लोगों को या 450 लोगों को जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो, उनको अपने साथ जन्नत में लेके जा सकते हैं क़यामत के दिन। और हाफिज़ कुरान के बारे में आता है कि जो हाफिज़ कुरान बनता है तो वो उन 10 जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो, ऐसे 10 बंदों को अपने साथ जन्नत में ले जाने वाला इंसान होता है हाफिज़ कुरान। और मैं मौजूद हूँ इन उलमा और हाफिज़ कुरान के बीच में, और ये जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ इस जगह का नाम है बैतुस्सलाम। और ये तकरीबन अगर देखा जाए मेन कराची से या आप कैदाबाद से ले लो तो 30 किलोमीटर के फासले पे 30 to 35 किलोमीटर का डिस्टेंस बनता है टोटल। और उसके अलावा एक साइड पे राइट साइड पे तो मेरा सुपर हाईवे है, जबकि लेफ़्ट साइड के ऊपर देखा जाए तो ये नेशनल हाईवे है। और आज है सालाना इज्तिमा है सालाना इस्लाही इज्तिमा। उसी सिलसिले में मेरे कज़न है और अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह अभी वो उनकी दस्तारबंदी भी हो जाएगी, वो मुफ्ती बना है। और इसी सिलसिले में हमें ये मौका मिला कि हम इस इज्तिमा के अंदर आ सकें। और ये है मेरा बड़ा भाई खान बहादुर, इनको आपने पहले भी देखा होगा, लेकिन ये अक्सर पश्तो ज़बान में एक प्रोग्राम करता है मेरे यहाँ से, तो ये आपको बताएंगे इस जगह के बारे में बहुत कुछ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदौर पैदा। ये फ़िज़ान नज़र बख्शा गया है अहले मकतब को, ख़ज़फ़ रेज़ों से कर लेते हैं ये लाल गौहर पैदा। और ये फ़िज़ान नज़र बख्शा गया है अहले मकतब को, सिकाए किसने इस्माइल को अदाब फ़र्जंदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसरार है कि उर्दू पे बात कर ले, सारे लोग देख रहे हैं। तो माशाल्लाह आज जिस प्रोग्राम के लिए हम आए हुए इसकी तफसील मेरे भाई ने आपको पहले सब बता दिया। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा कज़न है इशफ़ाक़ुल्लाह और अताउल्लाह का भाई, गाँव बरकले दंदई और ज़िला शांगला। तो वो मुफ्ती कोर्स कर रहे थे और आज कंप्लीट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, और इसका दस्तारबंदी है, उसके सिलसिले में हम आए हुए हैं। और ये बैतुस्सलाम जो है ये मतलब है कि ये पूरा कराची का दारुल उलूम के बाद जो है ना बहुत बड़ा मदरसा है, बहुत बड़ा जो इदारा है और मतलब इस्लामी इदारा है। अल्लाह ताला ने जिस लोगों को तौफीक दिए हुए कि उन्होंने बना दिया वो चला रहा है, और अल्लाह ताला ही चला रहा है। सब इसमें मुफ्ती और मतलब है कि ये लोग जो है ना दुनियावी तालीम जो इंटरमीडिएट कॉलेज है इधर, इसमें और इंग्लिश कोर्सेज़ है, अरबी लैंग्वेज कोर्सेज़ है, मतलब है कि जो भी है दुनियावी या जदीद उलूम जो है उसके सब जो है ना कोर्सेज़ वो इधर ही होते हैं। और मतलब लोग जो दर चौक इधर जो है ना आते हैं, अपने बच्चों को दाखिल करते हैं, अपने बच्चों को जो इस्लामी तालीम है उसे लोग इस्तिफ़ादा करते हैं। मतलब ये है कि जो भी दीनी दुनियावी तालीम है वो सब इधर मौजूद है, बड़े बड़े असातिज़ा बड़े बड़े उलमा इधर मौजूद होते हैं। तो अंदर जा कर के आपको मैं पहले ये पार्किंग एरिया दिखाता हूँ कि पार्किंग एरिया के अंदर ये उन्होंने एक बिल्कुल ही ग्राउंड बनाया हुआ है ग्रीन, और बड़ा अच्छा लगा यहाँ पर देख करके है। और उसके ये मेन गेट है, अंदर मस्जिद भी है, और अंदर कौन कौन सी जगह है मैं कोशिश करूँगा कि मैं आपको दिखा सकूँ। और उसके अलावा ये कि जो इज्तिमा हो रहा है तो वो इज्तिमा के ऊपर जो स्टेज के ऊपर जो लोग आएंगे तो मैं कोशिश करूँगा कि उनको वीडियो बना करके आप लोग को दिखा सकूँ। ये आप यूँ समझ लीजिएगा ये जो जगह है ये रिसेप्शन है, जिस तरह से एक होटल के अंदर रिसेप्शन होता है या स्कूल कॉलेजेस के अंदर आप इंटर होते हैं और सबसे पहले आपको रिसेप्शनिस्ट कोई मिलता है, तो यूँ समझ लीजिएगा कि सारे लोग रिसेप्शनिस्ट ही हैं। और ये इनके जो गेस्ट आ रहे हैं उनके लिए उनके इस्तकबाल में ये खड़े हुए हैं। और ये मुझे काफ़ी सारे बुक वगैरह भी नज़र आ रहा है। और ये हमारे पास नाम क्या है? शाह सऊद भाई हमारे। शाह सऊद भाई बता दीजिएगा
अब हमें कहाँ लेके जाएंगे? अभी आपको मैं हॉस्टल लेके जाऊंगा, मदरसे के तलबा जहाँ रहते हैं। जहाँ पे रेजिडेंशियल एरिया है जहाँ पर तलबा वगैरह रहते हैं, क्योंकि फर्स्ट टाइम है और मुझे ये मिला है, तो मैं इनका सबसे पहले तो मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और चलते आगे, मैं आपको आगे की चीज़ें दिखाता हूँ, हमारे साथ ही रहिएगा। पर ये जितने भी जो यहाँ पर जो स्टूडेंट है, जो इस्लामिक स्टडीज़ ये यहाँ पर पढ़ रहे हैं, जितने भी तलबा हैं, उनके रेजिडेंशियल एरिया है, यहाँ पर इनके सारे रूम हैं और यहाँ पर वो रहते हैं। अब किस तरीके से वो लोग रहते हैं आप लोग खुद ही देख लीजिएगा, क्योंकि मुझे तो बड़ा मज़ा आ रहा है। और वो अनफॉर्चुनेटली यही चीज़ थी कि हम तो वो काम नहीं कर सके, लेकिन आज यहाँ पर आकर के इन लोगों के बीच आकर के यकीनन मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। और वही कहते हैं कि जो अच्छे सोहबत में रहते हैं तो अच्छे बन जाते हैं, और जो बुरे सोहबत में रहते हैं तो बुरे बन जाते हैं। तो इसलिए तो कहा जाता है कि अवॉइड फ्रॉम बैड कंपनी। तो चलिए मैं आपको इनके रूम दिखा देता हूँ, और रूम दिखाने के बाद फिर नीचे चलते हैं। ये रूम के जितने भी रूम हैं एक नज़र देख लेते हैं। आज़ान भी हो गई है, नमाज़ भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और उसके बाद आगे जो ये प्रोग्राम की जो बिगनिंग है, तो उसके बाद प्रोग्राम के जो स्टार्टिंग है वो कहाँ से होती है, स्टेज पे क्या हो रहा है, वो सारी चीज़ें आपको हम इंशाअल्लाह ताला आप दिखाएंगे। और शुक्र अस्सलाम वालेकुम। ये है इनके स्टूडेंट का रूम। स्टूडेंट के रूम वगैरह किस तरह होते हैं जो मदारिस में पढ़ते हैं, तो आप देख लीजिएगा इस तरीके से ये लोग रहते हैं। ये आप रूम दिखा दीजिएगा पूरा। ये इनका भाई आयरन भी एक कोई आप इनके जो कपड़े वगैरह प्रेस करने के लिए जिस तरीके से घरों में होता है, लेकिन यहाँ पर ये लोग खुद ये सारे काम करते हैं जो कि घरों में अक्सर हम लोग नहीं करते। और यही मज़ा आता है, यही तो मज़ा है इस ख़ास तौर पर मदारिस के अंदर। तो ये मेरा मतलब था कि मैं कुछ कभी भी मौका मुझे मिले और मैं आप लोगों को मदारिस की जो लाइफ है, बच्चों के जो स्टूडेंट है वो दिखा सकूँ। आज मौका मिला है मुझे, तो आप ये देख लीजिएगा। और ऐसे होते हैं, कहते हैं ना पगड़ी वाले से सारे लोग डरते हैं, तो पगड़ी वाले से बड़े बड़े लोग डरते हैं। और इस बात पे तो मैं बहुत बहस कर चुका हूँ पहले भी, लेकिन आज आप लोग देख लीजिएगा। माशाल्लाह मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है और आप लोग को भी बहुत अच्छा लग रहा होगा। बता दीजिएगा अपना नाम। मोहम्मद मोहसिन शाह। कौन से दर्जे में पढ़ते हैं? दर्जा सानिया में। सानिया का मतलब थर्ड होता है, तीसरा नहीं, सेकंड। ये भाई सेकंड दर्जे में पढ़ता है। और इन भाई से भी पूछ लेते हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि टाइम है कम। बता दीजिएगा अपना तारुफ, इंट्रोडक्शन करवा दीजिएगा। जवाद अहमद नाम है। आप क्या करते हैं, क्या पढ़ते हैं? दर्जे सानिया में। ये भी सानिया दर्जे में हैं, और इनसे पूछ लेते हैं। ये मोहम्मद जैद खान दर्जा सानिया में पढ़ते हैं। सानिया, आप भी क्या जो एक दर्जे के हों एक ही रूम में रहते हैं? जी जी। ये यहाँ पर ये रूल रेगुलेशन है। मुझे लगा कि जो सेम दर्जे के तो सेम एक ही सारे लोग एक ही रूम में रहते हैं, तो आप इससे जो अपर लेवल का ऊपर वाले मुझे वो नाम नहीं आते। अगर कोई दूसरा दर्जा तो वो वाले लोग अलग रूम में रहते हैं। यहाँ पर और क्या फैसिलिटीज़ है? ये भाई हम पुराना साथी, इनको पता होगा। अच्छा, बता दें, कोई शर्म की बात थोड़ी। हर तरह की Edit हो जाएगा फैसिलिटीज़ है, मसला। बिल्कुल हर तरह की आपको यहाँ फैसिलिटीज़ वो लोग फराहम करते हैं। जी जैसे अभी सर्दियाँ गुजरी ना, तो हम लोग को ब्लैंकेट्स दिए गए। जी। इसी तरह गर्मियों में और साल के आखिर में सूट दिए जाते हैं। और हमारे कमरे में भी आप लोग देख लें, सारों के पास अपना कबर्ड्स है। तो ये इसी तरह हर चीज़ है हमारे पास। छुट्टी कब मिलती है आप लोगों को वीकेंड पे? हम लोग थर्सडे को चले जाते हैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ के, उसके बाद जुम्मे में आ जाते हैं। जुम्मे फ्राइडे के आप वो शाम के टाइम आ जाते हैं? जी, फिर ट्यूशन होता है। ट्यूशन होते हैं। इनके अलावा इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज भी हैं यहाँ पर? जी बिल्कुल है। और अरबिक लैंग्वेज कोर्सेज के लिए भी? बिल्कुल मैंने बाहर पढ़ा एक बोर्ड के ऊपर इंटरमीडिएट वगैरह, कॉलेज वगैरह भी हैं क्या इंटरमीडिएट? बिल्कुल करवाते हैं, बिल्कुल। अभी हम लोग इस साल में और ये और भी काफ़ी साथी हम लोग फर्स्ट ईयर देंगे। अच्छा, तो यहाँ पर ये नहीं है खाली कि सिर्फ कुरान या हदीस वगैरह का मुताला होता है, बल्कि यहाँ पर जो जदीद उलूम है तो उनके हुसूल के लिए जो भी इनके तरीक़ाकार हैं वो भी यहाँ पर हैं। और ये लोग वो जदीद उलूम भी हासिल कर रहे हैं, जैसे इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स हुआ, अरबिक लैंग्वेजेस वगैरह या अरबिक लैंग्वेज हुआ, उसके अलावा इंटरमीडिएट और मेरे ख्याल में मैट्रिक वगैरह भी होता। तो स्कूल का निज़ाम भी है, जबकि कॉलेज वगैरह का निज़ाम भी यहाँ पर मौजूद है। और सबसे मज़ेदार बात यही थी कि इनका रूम दिखाने का मकसद यही था कि आप लोग देख लीजिएगा
کہ ان کا روم کیسے ہوتا ہے. تو امید ہے کہ آپ یہ ویڈیو لائک ضرور کرو گے. यहाँ सादिसा के तलबा होते हैं छठे दर्जे के. چھٹا درجے جی. والے یا یہ پورے ان کے روم ہیں؟ نہیں نہیں یہ آخر میں ہیں اور اچھا. یہ شروع میں جو ہے یہ ثانیہ کے ہی ہے اچھا دوسرے کے. اور یہاں بھی شروع میں ثانیہ کے روم ہے اور آخر میں جو ہے ثالثہ تیسرے درجے کے روم ہے. صحیح. اور یہ اساتذہ کا کمرہ ہے. یہ اساتذہ کا کچن وغیرہ کا روم یہ ہے. جی وہ اچھا، صبح اور اٹھاتے پڑھتے ہیں کہاں پر ہے؟ پڑھتے ہیں ہم وہاں پہ دارالصفوف ہے کلاسز ہوتی ہیں اچھا وہاں پر کلاسز پڑھنے کی الگ جگہ ہے. اور جی. یہ پورا ریزیڈینشیل یہ ایریا رہائش ہے. رہائشی. ٹھیک ہے. یہ پورا ایک اسٹیج سجا ہے آپ کو نظر آ رہا ہوگا. تو اب یہ جتنے بھی قرآن حافظ ہے میرے خیال میں ان کے لیے بھی ابھی جا کے میں دیکھوں گا کہ پورا پروگرام کہاں سے شروع ہوتا ہے. جو مفتی بنے ہیں ماشاء اللہ تو ان کے لیے بھی شاید دستار بندی وغیرہ کا کوئی آگے ہو. تو ابھی مغرب کی نماز ہو رہی ہے وہاں پر اور ہم بھی چاہیں گے کہ نماز پڑھے پہلے. نماز پڑھ کر کے پھر آگے کے دیکھیں گے. اور یہ جو نیچے ایریا ہے آپ نیچے دکھا دیجیے گا. پورا ایک ہاسٹل کا نظارہ آپ کو نظر آؤگا جس طرح ہاسٹل میں ہوتا ہے. لیکن ہاسٹل سے بھی بہت اچھا ہے ماشاء اللہ. سب سے بڑھ کر کے یہ ہے کہ بھائی جو اسلامی تعلیمات ہیں ان سے آراستہ لوگ ہیں اور ان کے بیچ میں آنے کا مجھے بہت ہی پہلے سے شوق تھا. آج اللہ تعالیٰ نے ایک موقع دیا کہ ان کے بیچ میں آ جاؤں اور کچھ پروگرام کر سکوں. تو آج یہ موقع ملا ہے. یہ پورا یہ ریزیڈینشیل ایریا ہے سارا. یہ پورا رہائشی ایریا ہے. ان کا لان ہے. یہ باہر وغیرہ یہ کھانے پینے کے لیے میرے خیال میں انہوں نے دسترخوان بچھائے ہوئے کہ یہ دسترخوان بچھائے. تو آپ لوگ بھی ادھر ہی کھانا کھاتے ہو؟ ہم یہاں ویسے نہیں کھاتے ہیں اور اوپر جگہ ہے اچھا اوپر ہے وہ دکھاتا ہوں آپ کو. جی آخری منزل میں اچھا یہ آج کے لیے صرف آج کے لیے بندوبست کیے ورنہ تو اوپر ہے. آپ لوگ اوپر کھاتے ہو؟ اوپر دسترخوان بنے ہوئے ہیں سب کینٹین کچھ. وغیرہ اوپر بنا ہوا ہے؟ نہیں کینٹین سامنے ہے وہاں پہ. اچھا کھانا آتا ہے لاتے ہو؟ کھانا اوپر بنتا ہے. اچھا اوپر بنتا ہے. جی اچھا ٹھیک ہے. اب کیا دکھائیں گے آپ ہمیں؟ یہ کھانے کی جگہ کھانے کی جگہ دکھا دیں. چلے کھانے کی جگہ کمرے اور اس کے ساتھ پہلے درجے کے جو طلبہ ہے وہ اس منزل میں رہتے ہیں سارے. اچھا جی یہ پہلے درجے والے جو طلبہ ہیں وہ یہاں پر رہائش پذیر ہیں. جو یہاں پہ ان کے جو روم وغیرہ ہیں وہ سارے اس والے فلور کے اوپر ہیں. یہی ہے نا؟ جی جی ٹھیک ہے. اب آ جائیے اس جگہ پہ. اوپر ہے. کھانا بنتا ہے اس جگہ پہ اندر صبح کے ٹائم ناشتے کا اور اس کے بعد دوپہر اور رات کا تینوں ٹائم کھانا یہیں بنتا ہے. اچھا جی یہاں پہ ہم کھانا کھاتے ہیں. یہ سارے دسترخوان ہیں. اس پہ بیٹھ کے سب کھانا کھاتے ہیں کلاسز کے حساب سے. کون سے کلاس والے کہاں بیٹھیں گے کس دسترخوان پہ ساتھ ساتھ پہلے سے. بیٹھیں گے. جی کلاس والے ایک وہاں کلاس بیٹھیں گے. والے اس کے بعد دوسری کلاس والے اس حساب سے. اور یہ پورا آپ لوگوں کا کینٹین کا ایریا ہی سمجھ لو. جی سب جی کھانا وغیرہ ناشتہ وغیرہ یہاں سب بنتا کچھ ہے یہیں ملتا ہے. جی اور یہی پہ پکتا ہے. جی طلبہ ہیں ان کی بلڈنگ شروع ہوتی ہے اوپر ان کی کلاسیں ہیں. یہاں پہ نیچے جو کتب کے طلبہ ہیں وہاں یہ امتحان دیتے ہیں. یہاں پہ اس جگہ پہ ان کے امتحان حال ہے کہ ایک اس طرف ہے اس طرف یہ اندر. یہ والی جو اس پر جی جی وہ بھی جی امتحان حال ہے. اچھا یہاں پہ یہ پورا ایگزامینیشن ہال ہے ان کا. جی جی ٹھیک ہے. اور یہ اوپر یہ حفظ والوں کی کلاسیں ہوتی ہیں. اچھا چلیے اوپر چلتے ہیں. اوپر جا کے دکھاتا ہوں میں. یہاں پہ اساتذہ بیٹھتے ہیں ہر کلاس کے اور یہاں پہ ناظم صاحب بیٹھتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں ناظم صاحب بیٹھتے ہیں. جی باقی اساتذہ یہ بیٹھتے اساتذہ اور یہ سائڈوں پہ ان کی قرآن کبرڈ. حفظ جو کر رہے ہیں وہ یہ ایریا ہے پورا. یہاں پر حفظ ہوتا ہے. جی جی اچھا یہ ان کے کبرڈز ہے پیچھے. ٹھیک ہے. کبٹ وغیرہ جی ان کی رہائش بھی یہیں ہوتی ہے. رہائش بھی یہی ہوتی ہے. جی. ان کے اساتذہ کی ہوگی؟ نہیں بچوں کی. بچوں کی بھی رہائش ہی ہوتی اچھا بچے ادھر ہی پڑھتے ہیں اور ادھر ہی ہے. جی جی اچھا رہتے ہیں وغیرہ بھی ادھر ہی. روم وغیرہ یہ کوئی کھانا نہیں؟ ان کے لیے وہیں سے ادھر ہی آتا ہے. اچھا کھانا وانا وہاں سے یہاں آتا ہے. جی ٹھیک ٹھیک ٹھیک. آ جائیے. یہ والا ایریا بھی. جی یہاں پہ رہائش ہوتی ہے اس طرف کلاس ہے. اچھا اچھا یہاں رہائش. ان کے بہت سارے کبڈ آپ کو نظر آ رہے ہیں. اچھا یہ وہ چھوٹے بچے ہیں جو کہ قرآن حفظ کرتے ہیں ان کی. جی جی 7 سے 12 سال کی عمر کے درمیان جتنے طلبہ ہیں وہ سارے یہاں حفظ کرتے ہیں. صحیح. تو اچھی بات ہے. یہ ایریا بھی کور ہو گیا. یہ بلڈنگ ہے کتب کے طلبہ کی ہے جو. جی
کتب ہو گئے انگلش لینگویج عربی لینگویج اس سے بڑے جو ہیں ان سب کی کلاسز یہاں پہ ہوتی ہے جی اوپر ہے نیچے دفتر ہیں اساتذہ کے ہیں اور تخصص کی ایک کلاس ہے اوپر جو ہے یہ اس منزل میں کتابوں کی ہے اور اس سے اوپر انگلش لینگویج اور عربی لینگویج اچھا یہ لینگویج وغیرہ کی جو اس سائڈ سے یہ بلڈنگ بنائی ہوئی خاص طور پر لینگویجز وغیرہ اس طرف بھی ہے اس طرف بھی دونوں سائڈ صحیح کمپلیٹ پورا جی جی یہ پورا ہے اس طرح ٹھیک ہے بھائی یہ پورا ویو اوپر سے اور یہ طعام کے لیے بھائی کھانے پینے کے لیے رات کے جو ڈنر ہے اس کے لیے کوئی پروگرام بنایا ہوا ہے ٹیبل میز کے اوپر بھی میرے بیٹھ کے کھانا کھا سکتے ہوں مہمان وغیرہ ہے اور دسترخوان وغیرہ بھی بچھایا ہوا ہے لان میں یہ ہم نے ابھی آپ کو دکھایا یہ ہے ان کا رہائشی جتنے بھی روم ہے یہاں پر ہیں یہ بچے وغیرہ جو پڑھ رہے ہیں اور یہ پورا اسٹیج سجا ہوا ہے نیچے یہ ماشاء اللہ سے ہمیں اسٹیج نظر آ رہا ہے اب وہی جائیں گے ہم یہ پورا اسٹیج ہے کوشش کریں گے وہ دعوت نامہ تو لیا ہوا ہے کہ فرنٹ پہ بیٹھ کر کے آپ کو کچھ دکھایا جا سکے اور موبائل سے ہی ویڈیو بن رہی ہے تو یہ بھی ایک اگر کچھ رزلٹ اچھا نہ ہو تو برداشت کر لیجئے گا رات کا بھی ٹائم ہے On the green, a hard grey stone, my pillow. Miles in the meadow, under the sunny glow. I lay on the green, a hard grey stone, my pillow. میں یارب سر بندگی عطا کر میرے دل کی بے حسی کو غم عاشقی عطا کر مجھے زندگی میں یارب سر بندگی عطا کر میرے دل کی بے حسی کو غم عاشقی عطا کر تیرے درد کی چمک ہو تیری یاد کی کسک ہو تیرے درد کی چمک ہو تیری یاد کی کسک ہو تیرے درد کی چمک ہو تیری یاد کی کسک ہو میرے دل کی دھڑکنوں کو Is in his court when a messenger comes in and says, a woman named Dr. Afia Siddiqui has been captured in Umuriya and has called out to you. Wa Mu'tasima, O Mu'tasim, come forward to help. I'm in grave danger. یہ حالت ہے کہ خود اپنی روش بدلی نہیں جاتی یہ حالت ہے کہ خود اپنی روش بدلی نہیں جاتی تو پھر اے ہم نشی سارے جہاں کو کس طرح بدلیں نون ناکام ہے تو کیا ہے کچھ کام پھر بھی کر جا ناکام ہے تو کیا ہے کچھ کام پھر بھی کر جا مردانہ وار جی اور مردانہ وار 42 کلمات 42,247 حروف اور 7 صورتیں جن میں سے 6 مکی اور 1 مدنی ہے پارہ نمبر 11 اس پارے میں 164 آیت 18 صفحات 16 رکوعات اور 2 صورتیں ہیں محمد فیصل ان يتفضلوا الى المنصة ويقدموا انشودة عن فضائل القرآن الكريم ولله در الشاعر حيث يقول جاء النبيون بالآيات فانصرمت وجئتنا بكتاب. It's the 6th of August 1945. American B-29 bomber drops the world's first deployed atomic bomb on Hiroshima, turning the once bustling city into a silent graveyard. 3 days later, a second bomb is dropped on Nagasaki, inflicting further devastation on Japan, forcing Japanese audience 14th August 1947
a miracle takes place. Righteousness prevails. The foundations of an Islamic fortress are laid. A country emerges. I can see it with my very own eyes. Cries of the Hindus, roars of the Sikhs, massacred Muslims. اس ادارے کو نہ صرف اہل وطن اہل پاکستان کے سامنے پیش کیا جا سکتا ہے بلکہ میں یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ پوری دنیا کے اداروں کے لیے الحمدللہ یہ ادارہ ایک ماڈل بن چکا ہے. یہ ایک ایسا شجرہ طیبہ ہے. بلال وجاہت اینڈ انس راشد. بیت بازی فرسٹ پوزیشن مدثر معراج اور یوسف فاروق. اسی طرح دوسری ٹیم کی بھی فرسٹ پوزیشن ہے ریان باسم اور یوسف خان. حافظ عادیان دعوت بن یاسر حیات. حافظ سید محمد احمد عزیر بن سید محمد عزیر الیاس. حافظ اویم محمد بن عرفان سرور شیخ. حافظ عبداللہ نوید بن محمد نوید. حافظ محمد مہد بن رانا آصف عبداللہ میمن. اور میری دوسری جانب سے جو آج حفظ قرآن کریم کا مسابقہ ہوا امجد الاقبال صاحب نور جہاں خان. مولوی اشفاق اللہ بن محمد منتظر. مولوی ظہور احمد صاحب بن یار انداز. مولوی حافظ رمیز بن عبد الجبار. مولوی کامران صاحب بن اکرم خان. مولوی مقبول احمد تشریف لائے اور ہم چھوٹوں پر شفقت فرمائی, ہمیں دعاؤں سے نوازا. ہمیں تو زیادہ وقت نہیں ملا لیکن پھر بھی ہم نے کوشش کی کہ ساری چیزیں آپ کو دکھا سکے اور انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ آپ کو نظر بھی آئی ہوگی. اب بالکل رات کے 12 بجنے والے اور یہ ان کا جو لان ہے اس میں لائٹنگ ہے تو ابھی اس کی لائٹنگ کے اندر ہی بھی ویڈیو بنا رہا ہوں اور میں کافی امپریس ہوا ہوں ان سب سے. خاص طور پہ جو اسلامک انسٹیٹیوٹ ہے یہاں پر آ کر کے فرسٹ ٹائم تھا اور ان لوگوں سے مل کر کے ان کے بارے میں جان کر کے بالکل نظریہ ہی بدل گیا ہے. کیونکہ اب دیکھا جائے تو وہ اپنا کالج وغیرہ یا یونیورسٹی لیول کے اسکول لیول کے ان کو کمپیئر کرو آپ ان سے تو بھی آپ کمپیئر نہیں کر سکتے. بالکل ایڈوانس لیول کے یہاں پر کالج ایجوکیشن ہے. یہاں پر او لیول بھی ہے. یہاں پر انگلش لینگویج کورسز ہے عربی کے. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جن کے بارے میں جاننے کی کوشش کر رہا تھا. پورے طریقے سے جان بھی نہیں سکا. اور جہاں تک ان کی روم وغیرہ رہنے سہنے کا آپ لوگوں نے سب کچھ دیکھ لیا اور ابھی بالکل حالت ہو گئی ہے بری. تو یہی بھی ویڈیو کو اینڈ کر دیتے ہیں اور اللہ حافظ.